मसीह यीशु के बाबरकत और जलाली नाम में तमाम व्यूअर्स को मेरी तरफ से इस्लाम। लाइट ऑफ गॉड के चैनल की तरफ से मैं एवेंजलिस्ट समिया आपकी खिदमत में हाजिर हूँ एक नए टॉपिक के साथ। और यकीनन आप सब खुश हैं और खुदावंद आप सबको इसी तरह खुश रखे, शादाब रखे और खुदावंद में मुस्कुराते रहें। और नेक तमन्नाओं के साथ आपके लिए इसी तरह दुआ करते हैं कि आप हमेशा खुश रहें। आइए आज हम खुदावंद के पाक कलाम में से सीखेंगे कि खुदावंद का कलाम हमारी तरबियत और नसीहत के लिए हमसे क्या कहता है। याकूब उसका पहला बाब और उसकी 23 आयत में यूँ लिखा है, क्योंकि जो कोई कलाम का सुनने वाला हो और उस पर अमल करने वाला ना हो, वो उस शख्स की मानित है जो अपनी कुदरती सूरत आईने में देखता है, इसलिए कि वो अपने आप को देखकर चला जाता है और फौरन भूल जाता है कि मैं कैसा था। लेकिन जो शख्स आज़ादी की कामिल शरीयत पर गौर से नज़र करता रहता है, वो अपने काम में इसलिए बरकत पाएगा कि सुनकर भूलता नहीं बल्कि अमल करता है। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। खुदावंद आज के कलाम के वसीला से कसरत से इस्तेमाल करें और तमाम सुनने वाले व्यूअर्स बरकत पाएँ। हमारा आज का टॉपिक है भूलना या भूल जाना या भूलना। क्योंकि जो कोई कलाम का सुनने वाला और उस पर अमल करने वाला ना हो, वो उस शख्स की मानित है जो अपनी कुदरती सूरत आईने में देखकर भूल जाता है। यानी कि अगर हम खुदावंद का पाक कलाम सुनते हैं और उस पर अमल नहीं करते, तो जिस तरह हम अपनी आईने में शक्ल देखकर बाद में भूल जाते हैं कि मैं कैसा था या कैसी थी, इसी तरह अगर हम खुदा के कलाम पर अमल नहीं करते तो हम इसी तरह करते हैं कि हम भूल गए, हमें कुछ याद नहीं है। आज का कलाम अगर हम करेंगे तो कल हमसे पूछा जाए तो हमें कुछ पता नहीं है, क्योंकि कलाम की बातें ऐसी हैं कि जिन्हें हमें अपने दिल में बसाना है, जिन्हें हमें याद रखना है। हम कलाम की बातों को तो भूल जाते हैं, लेकिन हमें और तरह तरह की बातें और तरह तरह के इवेंट्स हमें याद रहते हैं, लेकिन हमें कलाम भूल जाता है, जो कि हमारी रूहानी खुराक है, ग़िज़ा है। इससे हम जिंदगी पाते हैं, इसके वसीला से हमारी सांसें चलती हैं, इसकी वजह से हम तख्लीक हुए हैं। लेकिन हम सबसे कम इज्जत कलाम को देते हैं। अपनी जिस तरह हम शक्ल भूल जाते हैं, हम अपनी शक्ल जिस तरह भूल जाते हैं, इसी तरह हमने खुदा के कलाम को भी छोटी सी चीज़ समझ रखा है कि सुन लिया और भूल गए, जबकि हमें इस तरह नहीं करना चाहिए। खुदा के कलाम को सुनना और फिर भूल जाना ये हमारे लिए बरकत का बाइस नहीं है। हम इस वसीला से बरकत नहीं पाते कि हम अगर खुदा का कलाम सुन रहे हैं तो 2 मिनट बाद या 5 मिनट बाद या 2 घंटे के बाद हम खुदा के कलाम को भूल जाएं। हमें अपनी रूटीन में, रोज़ाना में जब भी हमने कहीं जाना होता है तो हम अपनी शक्ल आईने में देखते हैं कि अब मैं जा रहा हूँ, अब मैं कैसा लग रहा हूँ या अब मैं कैसी लग रही हूँ। कभी हमने ये नहीं समझा या सोचा या हमने कभी ये महसूस नहीं किया कि आया हम किसी जगह पे जा रहे हैं, हम कलाम को थोड़ा याद कर लें कि हो सकता है हमारी रफ़ाकत ऐसी हो जाए कि हमारे वसीला से लोग बरकत पाएँ। हमें जब भी घर से निकलें तो हमें खुदा के कलाम को याद करके निकलना चाहिए कि आया हम जहाँ बैठे हैं हमारी गुफ्तगू किसी ऐसे इंसान से या ऐसी बहन से या ऐसे भाई से हो जाए जिससे हम खुदा के कलाम की बातों को सुना सके। तो हमें हर वक्त खुदा के कलाम को याद रखना चाहिए, क्योंकि ये हमारी रूहानी खुराक है और ये हमारी ज़िंदगी की रोटी है। और आगे लिखा है, इसलिए वो अपने आप को देखकर चला जाता है और फौरन भूल जाता है कि मैं कैसा था। लेकिन जो शख्स आज़ादी की कामिल शरीयत पर गौर से नज़र करता रहता है, वो अपने काम में इसलिए बरकत पाएगा कि सुनकर भूलता नहीं बल्कि अमल करता है। वो इसलिए बरकत पाएगा, जो कलाम को सुनता है वो इसलिए बरकत पाएगा क्योंकि उसने भूला नहीं, उसने हमेशा याद रखा है। और ज़बूर नवीस कहता है, मैंने तेरे कलाम को अपने दिल में रख लिया ताकि तेरे कलाम के खिलाफ गुनाह ना करूं। लेकिन जो लोग खुदा के कलाम को दिल में नहीं रखते, गुनाह भी उनसे ही सरजद होते हैं। जिनके दिलों में खुदा का कलाम होता है, जो खुदा के रास्तबाजी के कामों को जानते और उसके करीब उसकी रफ़ाकत में रहते हैं, उसकी बातों पर तवक्कुल करते, भरोसा करते, याद रखते हैं, भूलते नहीं, उनके साथ खुदावंद जो है उनसे खुश होता है और उनको बरकत मिलती है। हम जो हैं हम बरकतों वाले काम कम करते हैं, लेकिन जिनसे हमारी रूहानी तरक्की में रुकावट हो, हम रूहानियत से गिर जाएं, हमने वो काम ज़्यादा फॉलो किए हुए हैं। जिनसे हमें बचना है, हम उन कामों की तरफ
راغب ہو رہے ہیں اور جس کام کی طرف ہمیں بڑھنا ہے ہم اس سے پیچھے ہو رہے ہیں. یعنی کہ کلام کو پڑھنا اور دعا کرنا، روزہ رکھنا، یہ ہمارے لیے ضروری ہے. آج کے دور میں دور کس طرح فاسٹ جا رہا ہے اور کس طرح خراب دور آ رہا ہے کہ آج کوئی بندہ محفوظ نہیں ہے. اور محفوظ اسی لیے نہیں ہے کہ ہم خدا کو بھولے ہوئے ہیں. ہمارا زیادہ جو دھیان ہے وہ نیٹ پہ رہتا ہے، ہمارے میسیجز آ رہے ہیں، ہم نے کسی کو آنسر کرنا ہے، یعنی کہ ہمارا جو زیادہ دھیان اور رجحان ہے وہ موبائل پر لگ گیا ہے. ہم خدا کو پراپر طور پر بھول چکے ہیں کہ ہمیں خلق کرنے والا، ہمیں تخلیق کرنے والا آج اگر ہمیں اس حال میں دیکھے گا کہ اس کی بیٹے اور بیٹیاں اسے یاد نہیں کر رہے، اس کی طرف رجوع نہیں لا رہے، تو اس کا مطلب ہے ہم خدا کو بھول گئے اور خدا کو ایسی باتیں پسند نہیں آتی. پھر جب ہماری زندگی میں کوئی ایسی آزمائش آ جاتی ہے کہ جس سے ہمیں گزرنا پڑے، تو پھر ہم ہاتھ کو اٹھا کر رو کر اس کے سامنے گریہ زاری کرتے ہیں کہ آیا خدا بھی مجھے اس مصیبت سے، اس پریشانی سے نکال لے. لیکن جب تک ہم پر پریشانی، ہم پر آزمائش نہ آئے، ہم خدا کے قریب نہیں جاتے، اس کی رفاقت میں اس سے لیس نہیں ہوتے. ہمیں تو چاہیے کہ ہر وقت خدا سے لیس رہیں، اس کی رفاقت میں اس سے جڑے رہیں، اسے بھولیں نہیں، ہمیشہ اسے یاد رکھیں. لیکن آج ہمارے لیے یہی کام مشکل ہو گیا، خدا کو یاد رکھنا. قوم بنی اسرائیل کو اگر ہم دیکھیں تو خدا جب ان کی زندگی میں کام کرتا تھا تب وہ کہتے تھے واقعی خدا ہے. لیکن ذرا سی آزمائش آتی تھی تو بنی اسرائیل جو روتے تھے اور کرلانے لگ جاتے تھے اور کہتے تھے کہ ہائے وہ مصر کے کھیرے، ان کو مصر کے کھیرے نظر آ رہے تھے، لیکن انہیں یہ بات نظر نہیں آ رہی تھی، وہ اس بات کو بھول گئے تھے کہ آیا ہمیں غلامی کے گھر سے نکال کر آزادانہ زندگی گزارنے کے لیے خداوند اس ملک میں سے نکال رہا ہے اور اس ملک میں لے کر جا رہا ہے جہاں شہد اور دودھ کی نہریں بہتی ہیں. خدا کا اتنا بڑا فضل ہماری آنکھوں کے سامنے ہو اور ہم اسے بھول جائیں اور ہمیں مصر یاد آتا ہو، غلامی کا گھر یاد آتا ہو، تو کیا ہم برکت پا سکتے ہیں؟ ہمیں انہی باتوں سے برکت ملتی ہے جو خدا ہماری زندگی میں کرتا ہے. اور جو کام ہم اپنی تھرو کریں یا جو ہم اپنی طور پہ کام کریں ان سے ہم برکت نہیں پا سکتے. ہم کبھی بھی اپنے طور پر کچھ نہیں کر سکتے. خدا کو بھول کر، خدا کی رفاقت سے دور ہو کر ہم کسی کام کے نہیں ہیں. آئیے میرے ساتھ دوسرا حوالہ پڑھیں گے. استشنا کی کتاب اس کا 32 باب اور اس کی 18 آیت میں لکھا ہے، تو اس چٹان سے غافل ہو گیا جس نے تجھے پیدا کیا تھا، تو خدا کو بھول گیا جس نے تجھے خلق کیا ہے. کتنی اچھی ورس ہے کہ تو اس چٹان سے غافل ہو گیا، کہ تو اس چٹان سے غافل ہو گیا جس نے تجھے پیدا کیا، تو اس خدا کو بھول گیا جس نے تجھے خلق کیا. اس چٹان سے ہم غافل ہو چکے ہیں. آج اگر ہماری زندگیوں میں برکت نہیں ہے، ہم پریشانیوں کے نیچے دب رہے ہیں، تو ہم حقیقی چٹان کو بھول چکے ہیں. جو ہمارے چٹان خداوند یسوع مسیح ہے، ہم اسے بھول چکے ہیں. ہم یہ بھول چکے ہیں کہ اس نے ہمیں خلق کیا ہے اور خدا نے انسان کو پیدا ہی اس لیے کیا تھا کہ انسان اس کی عبادت کرے، اس کی بندگی کرے، اس کے سامنے جھکے، اس کے سامنے اپنی مناجات کو رکھے. اور یہی طریقے ہم بھول گئے ہیں. آج جو چیزیں ہمیں یاد کرنی چاہیے ہم انہیں بھول رہے ہیں، جن کی وجہ سے آج ہم پریشانیوں کے نیچے دبتے جا رہے ہیں. میرے تمام ویورز سے یہی گزارش ہے، اس حقیقی چٹان سے غافل ہونے کی ہمیں ضرورت نہیں ہے. ہمیں اس کی طرف رجحان کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں اس کی طرف رخ کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم اس حقیقی چٹان کی طرف رخ کریں، اس کو سجدہ کریں، اس کی تعریف کریں، اس کی تمجید کریں اور اس سے اپنی زندگی کے لیے برکات کو ریسیو کریں. آج میرا چھوٹا سا ٹاپک یہی تھا. میری تمام ویورز سے یہی گزارش ہے کہ جتنے مجھے اس وقت دیکھ رہے ہیں، آپ سب کچھ بھول جائیں، لیکن اپنے زندہ خدا کو جس نے ہمیں خلق ہی اپنی عبادت کے لیے کیا ہے اسے یاد رکھیں، اس کی طرف رجوع لائیں. اور میرا آج چھوٹا سا ٹاپک یہی ہے کہ بھولنا نہیں. ہم سب کچھ تو بھول جائیں، لیکن ہمیں اپنے زندہ خدا کو یاد رکھنا ہے، اس کی قربانی کو یاد رکھنا ہے کہ اس نے ہمیں گناہوں سے رہائی بخشنے کے لیے اپنی جان دے دی. اس سے بڑا پیار محبت کا کوئی نمونہ نہیں ہے. آج کے اس چھوٹے سے پیغام کے وسیلہ سے، ٹاپک کے وسیلہ سے
खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे। गॉड ब्लेस यू ऑल। और याद रखिएगा हमारे चैनल लाइट ऑफ गॉड को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें ताकि जब भी हमारी कोई न्यू वीडियो आएगी तो आप तक पहुंच जाएगी। गॉड ब्लेस यू ऑल।